बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उनके बारे में मुखालिफिन का ये कहना है कि वो जोड़ तोड़ के माहिर हैं। मीडिया में एक अरसे में उनको आईएसआई के अफसानवी किरदार के नाम से याद किया जाता रहा। आईएसआई के साबिक सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हमीद गुल का कहना ये है कि वो एक स्टार इंटेलिजेंस ऑफिसर हैं। उनके बकौल वो अपनी ज़ात में इंटेलिजेंस इदारा है। और जनरल हमीद गुल का ये भी दावा है कि पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम को अगर किसी फ़र्द ने बचाया है तो वो वही हैं। मेरे आज के मेहमान हैं आईएसआई के साबिक अफसर मेजर रिटायर्ड मोहम्मद आमिर साहब। आमिर साहब, वालिद साहब ने आपको फ़ौज में भेजा मुल्क की खिदमत के लिए और सरहदों की हिफाजत के लिए। फ़ौज ने आपको इंटेलिजेंस में भेजा कि आप दुश्मनों की साजिशों को नाकाम कराएंगे, लेकिन मेजर साहब आप सियासत में लग गए, साजिशों में लग गए। ये अपने हलफ की खिलाफ वर्जी आपने नहीं की, ऐसा क्यों किया मेजर साहब आपने? सलीम, जो कुछ आपने कहा ऐसा जिसने भी किया है मेरे नज़दीक उसने ज़्यादती नहीं बल्कि जुर्म किया है। मैं तो इसको जुर्म समझता हूँ, क्योंकि ये हमारा काम नहीं था कि मुझे वालिद साहब ने जिस मिशन के लिए भेजा था, मैं इंशाअल्लाह जब क़यामत के दिन उनसे मिलूँगा तो मैं शर्मिंदा नहीं हूँगा। ये किताब आपने पढ़ी है? हाँ, मैंने पढ़ी है। इस किताब में आपकी जो गुफ्तगू है मैं उसको और ऑन करता हूँ, टैप्स में जो मैं मसूद उसको शरीफ ऑन लिखे करता थे, हूँ। वो ठीक है? हाँ, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, तो वो क्या है? जनरल हमीद गुल ने कहा था कि मैंने एटमी प्रोग्राम पाकिस्तान के कहूटा को बचाया है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने किया है। मोसाद का एक एजेंट था जो लॉन्च हुआ था, हाईली ट्रेंड। 2 साल तक मैंने उसके साथ एंटी पाकिस्तान एलिमेंट के तौर पे काम किया। मैंने उसके साथ मिलकर पाकिस्तान को गालियाँ दी, पाकिस्तान को तबाह करने के मंसूबे बनाए। उस पर किताब लेके ना मुझे ट्राई करो, उसमें तो इससे बड़ा जुर्म है। इंटेलिजेंस ऑपरेटर के लिए एक होता है, उसको कहते हैं कवर। मसलन अगर मैंने सलीम से कुछ निकालना है और सलीम के साथ मैंने काम करना है तो मैंने सलीम का दोस्त बनना होगा और सलीम के दुश्मन का दुश्मन बनना होगा। आप ये कहना चाहते हैं कि इस किताब में जो है हाँ, या उन केस्टों में जो हाँ, है वो सब कुछ दुरुस्त है, लेकिन आप एक्टिंग कर रहे थे? जनरल कल्लू जब आए तो वो आइसोलेटेड थे, रिटायर्ड जनरल थे। मुझे उन्होंने पहले दिन तो नहीं, पहली मरतबा जब बुलाया तो मेरे बारे में मैंने देखा कि वो शुबात का शिकार थी। आप ज़िया के वाक़यात में नहीं थे? बिल्कुल नहीं था, नट एट ऑल। ज़ियाउल की जगह अगर जनरल टिक्का खान होता तो भी मैं ये ड्यूटी करता। मुझे तारीख़ ने एक फरीज़ा सर अंजाम देने की सआदत नसीब की थी, मैंने की। चाहे और ये पॉलिसी जुल्फ़िकार भुट्टो इसका मैं मारता नहीं, तो एक मेजर उनके इतने करीब क्यों था? मैं अपने डीजीज़ के करीब था, मैं जनरल ज़िया के करीब तो नहीं था। मैं तो अपने डीजीज़ के करीब था। मेरे पास सबसे हसास स्टेशन था इस्लामाबाद, ठीक। और मेरा जो अल्हम्दुलिल्लाह जो आउटपुट था उसकी वजह से मुझे वो मैं किस वक्त जा सकता था विदाउट अपॉइंट। जनरल अख्तर के साथ, ब्रिगेडियर इम्तियाज़ के साथ, ब्रिगेडियर सग़ीर के पास और जनरल हमीद गुल के पास। ब्रिगेडियर सग़ीर जिंदा अच्छा, है। अशरफ सलमान कल्लू साहब की आप बात कर रहे थे। उन्होंने मुझे बुलाया और मुझे जो बातें वो करते रहे तो मुझे पता चला कि वहाँ पे चूँकि लॉबीज़ थी, जेलेसीज बड़ी थी। IB के मसूद शरीफ साहब पीछे लगी हुई थी, टेलीफोन टैप्स कर रहे थे, सर्वेलेंस कर रहे थे। PM सेक्रेटरी में एक ब्रिगेडियर अख्तर साहब थे, उन्होंने अपनी एजेंसी वहाँ पे खोली हुई थी। ये सब जनरल बाबर को लोगों ने उकसाया हुआ था, वो मेरे ख़िलाफ़ थे। बहुत सारे, मैं क्या क्या बताऊँ। जनरल हमीद गुल की जब पोस्टिंग हुई उससे पहले बाकी अफसर हमारे दौर के जो थे तकरीबन पोस्ट आउट हो गए थे। तो मैं जनरल हमीद गुल के पास गया, अक्रॉस द टेबल बैठा और मैंने कहा सर आपकी पोस्टिंग आई है बड़े हॉस्टाइल इन्वायरमेंट से, मैं इसमें अनईजी फील करूँ, मैं काम नहीं कर सकता, आप मुझे काइंडली आर्मी में वापस ले जाएँ। तो मुझे जनरल हमीद गुल ने कहा कि आमिर, इफ़ आई टेक यू आउट ऑफ ISI दिस विल बी ए नेशनल ट्रेजिडी। उस दिन ना पूछ लें। वो चले गए, मुझे छोड़ गए। जनरल कल्लू आ गए। जनरल कल्लू ने मुझे बुलाया, थोड़े से उनके कुछ खदशात थे, तहफ़्फ़ुज़ात थे। जब मेरी गुफ्तगू हुई तो मुझसे उन्होंने पूछा कि आप कभी पॉलिटिकल मैनिपुलेशन में इन्वॉल्व रहे? मैंने कहा नॉट एट ऑल सर। मैंने कहा कत्तन नहीं। उन्होंने कहा हाउ ऑफन यू यूज्ड टू मीट योर एक्स DG? मैंने कहा इट डिपेंडेड एंटायरली अपॉन माई विल, व्हेन एवर आई वुड लाइक आई वुड मीट हिम। मैंने कहा ये बिल्कुल मेरी सवाबदीद पे था, मेरे लिए कोई पाबंदी नहीं थी, मैं उनके घर भी जा सकता था मिलने। कहता है क्यों? मैंने कहा मेरे ऑपरेशन इस नेचर के थे, यहाँ पे बेसिस में इंटेलिजेंस हब्स बनी हुई थी। पाकिस्तान बड़े मुश्किल हालात से दो चार था, रशियन इन्वेजन के बाद टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थी जुल्फ़िकार। हमने जब कहा तो हमें तो बुरा भला कहा। उस दिन आपके इंटरव्यू में मसूद शरीफ ने कहा कि वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थी, मान गया। और भी बहुत सारी बातें इंशाअल्लाह वक्त के साथ साथ मान जाएंगे। ये भी मान जाएंगे कि मैं जनाब मैंने पॉलिटिक्स नहीं की थी, मैं जनाब मैंने इस मुल्क की खिदमत की थी। इंशाअल्लाह सब मान जाएंगे, तारीख़ अनफोल्ड कर देगी। खैर, मुझे उन्होंने कहा कि जब मैंने सारा बता दिया तो मैंने देखा कि वो सॉफ्ट हो गए थे मेरे बारे में। तो मुझे कहा कि ठीक है, आप मुझे भी मिला करें, जब आप चाहें यू कैन कम एंड डिस्कस योर ऑपरेशन विद मी। कुछ अर्से बाद उन्होंने मुझे बुलाया, मुझे कहा कि आमिर मैं अंडर ट्रेमेंडस प्रेशर फ्रॉम द प्राइम मिनिस्टर।
اور یہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز گورنمنٹ کے خلاف بہت ہو رہی ہے، ہابنابنگ ہو رہی ہے اور انٹریگز ہو رہے ہیں، اور مجھے آئی فیل امبیرسڈ. کین یو ہیلپ می؟ میں نے کہا سر بالکل، لیکن سر میں نے کہا میں پولیٹیکل مینیپولیشن نہیں کروں گا. آئی ول گیدر پولیٹیکل انفارمیشن انشاءاللہ ہائیسٹ کوالٹی کا، اور میں دوں گا آپ کو. تو میں نے ان کو انفارمیشن دینی شروع کی، تو مجھے کہا کہ آپ مجھے ان سائنڈ بریف دیا کریں. پرابیبلی وہ میری عزت کا خیال رکھنا چاہتے تھے کہ لوگوں کو پتہ نہ چلے، یا جو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک نیت سے کیا ہے. میں نے ان کو پولیٹیکل بریف دینے شروع کر دی. وہ بریفس ہیں ریکارڈ پہ؟ ہاں، میں جی ایچ کیو کو میں ان کی کاپی دے چکا تھا، انکوائری کمیٹی کو سب کی. اب میں نے صرف اردو میں تھوڑا سا کیا ہے، یہ وہ اسٹیٹمنٹ ہے جو میں نے سول کورٹ میں دی ہے. کچھ بریف جو میں نے ڈی جی ایس آئی کو پیش کی مندرجہ ذیل ہے. پہلی رپورٹ اندرونی صورتحال کا جائزہ اور سفارتی سازشیں. یہ تقریباً 21 صفحات پر مشتمل ایک پیپر تھا جو میں نے جولائی 89 میں پیش کیا. اس میں پی پی یو کی دن بدن ڈگمگاتی پوزیشن کی وجوہات، آئی جی آئی کے مہمات، صوبوں کے سیاسی صورتحال اور پی پی یو کے خلاف برسر پیکار اندرونی عوامل کے بارے میں معلومات تھی. رپورٹ کا دوسرا الیکشن سے پہلے اور الیکشن کے بعد سفارتکاروں کی بیرونی سازشوں پر مشتمل تھا، سازشیں پی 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 گورنمنٹ کے خلاف. یہ میری پہلی رپورٹ ہے. دوسری رپورٹ عدم اعتماد کے بارے میں بریف. یہ غالباً جولائی کی پہلے ہفتے کی بات ہے کہ میں نے سی او پی کی طرف سے پی پی کی مرکزی حکومت کے خلاف متوقع عدم اعتماد کے بارے میں یہ بریف پیش کیا. اس میں نے پنجاب اور سندھ سے پی پی تعلق رکھنے ان اراکین اسمبلی کی نشاندہی کی تھی جو کسی نہ کسی وجہ سے اپنی قیادت سے ناراض تھے اور اپنی وفاداری تبدیل کر سکتے تھے. اس بریف کے جواب میں مجھے ڈی جی ایس آئی نے مزید تفصیلات 3-4 دن کے اندر اکٹھی کرنے کو کہا، اور وہ میں نے اکٹھی کرنے کے بعد ان کے حوالے کی. تیسری بریف ایک منٹ، غیر ملکی مداخلت. یہ جولائی کے آخر کی بات ہے. یہ رپورٹ جو میں نے پیش کی وہ چند طاقتور ملکوں کے سفیروں کے کارروائیوں اور حکومت کے خلاف سیاسی سرگرمیوں میں ان کے ملوث ہونے کے بارے میں تھی. اچھا، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ نے یہ سب کچھ شمس الرحمان کلو کے کہنے پہ کیا؟ بالکل. اب پھر ایک سوال آتا ہے میجر صاحب، ابھی آپ نے گفتگو میں تعریف کی شمس الرحمان کلو کی کہ وہ ایک اچھے آدمی تھے، بہت. تو جب آپ کے خلاف پھر اسی مڈ نائٹ جیکال کی بنیاد پہ کارروائی ہو رہی تھی، وہ آپ کی مدد کے لیے کیوں نہیں آیا؟ انور عزیز چودھری کا نام آپ نے سنا ہوگا. جی. یہ عدم اعتماد میں محترمہ کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے تھے. میاں نواز شریف کے بڑے خلاف تھے اور بڑی قربانی تھی. انہی دنوں انور عزیز چودھری نے ایک بیان جاری کیا اخبارات میں. جنرل کلو نے بے نظیر کی قریبی لوگوں سے کہا میجر عامر کے خلاف کارروائی نہ کریں. پرائم منسٹر سیکریٹریٹ پر چھائے ہوئے لوگوں نے وزیر اعظم کی خوشنودی کے لیے یہ منصوبہ بنایا تھا. جنرل کلو ہمیشہ میجر عامر کی پیشہ ورانہ صلاحیت اور دیانت کی تعریف کیا کرتے تھے. یہ بات کرنل چیمہ کے علم میں بھی ہے. کرنل چیمہ ڈیفنس منسٹر تھے. جنرل کلو بیرون ملک سے واپس آ کر اس راز سے پردہ اٹھائے کہ انہوں نے استعفیٰ کیوں پیش کیا. وہ تو استعفیٰ تک چلے گئے تھے. اچھا چلو، وہ تو استعفیٰ تک چلے گئے تھے. جو جنرل بیگ اس وقت آرمی چیف تھے، انہوں نے پھر آپ کے ساتھ ایسا کیا؟ یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا، یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ کہیں سے تو مجھے انصاف دے، آپ دلا دیں. میں تو کہہ رہا ہوں کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی. دیکھیں جو فضا بنائی گئی تھی، میں نے کہا تھا نا کہ ہر آدمی اس وقت اپنے ایک مذہب ایجاد کر رہا تھا، اور اس مذہب چلانے کے اس کو ایک شیطان کی ضرورت تھی. مسعود شریف، بریگیڈیئر اختر، جنرل بابر، ان لوگوں نے جو مذہب ایجاد کیا تھا اس کا شیطان میں تھا. آپ حیران ہوں گے، یہ جی ایچ کیو کی انکوائری رپورٹ ہے. نہیں، یہ اتنی پوری فوج میں انہوں نے آپ کو کیوں سلیکٹ کیا؟ ان سے پوچھیں. اس کا مطلب یہ کہ آپ سیاست میں انوالو تھے نا؟ نہیں تھا بھائی، میں آتا ہوں ایک منٹ. ہمارا افسر کمانڈنگ تھا کرنل قریشی پنڈی ڈیٹ کا. ان کو پولیٹیکل پارٹیز کے نام بھی نہیں آتے. ہائیلی پروفیشنل آدمی، ہائیلی پروفیشنل. نہیں، میں یہی پوچھ رہا ہوں کہ پھر آپ کے علاوہ اور بریگیڈیئر امتیاز کے علاوہ کسی اور کو کیوں نہیں بتا رہا ہوں نا. کرنل قریشی کو مجھ سے پہلے بھیجا گیا گھر، اور ہوا یہ کہ یہاں ایک فراڈی آدمی تھا، اس کو کرنل قریشی بنا کے یہاں ایک گیسٹ ہاؤس میں مسعود شریف صاحب نے لانچ کیا. ایک عبدالحق میاں مٹھو نام کا ایک ایم این اے تھا پیپل پارٹی کا، اس کے ساتھ اس کی ویڈیو فلم بنائی، پرائم منسٹر کو پیش کر دی کہ دیکھو یہ پنڈی کا کرنل شاہد احمد قریشی ہے، یہ ہارس ٹریڈنگ کر رہے. کرنل قریشی بیچارہ اپنے آپریشن بھی اس کو پتہ ہی نہیں تھا. اس کو آدھی رات کو کہا گیا کہ مت آؤ ٹو دا آفس. بریگیڈیئر صغیر ڈائریکٹر کاؤنٹر انٹیلیجنس، تھارولی پروفیشنل، چلتا پھرتا پاکستانی ماڈل. میں کہتا ہوں اس کو بھی 2 پولیٹیکل پارٹیز کا نام پوچھو نہیں آتے. کاؤنٹر انٹیلیجنس کا ڈائریکٹر تھا. ان کا ایک دوست ڈاکٹر خورشید، ان کے ٹیلی فون ٹیپ ہو رہے تھے. انہوں نے ڈاکٹر خورشید سے بات کی. مسعود شریف صاحب ٹیپ لے کر گئے کہ تو پروفیسر خورشید کا آدمی.